भलवाल में तैनाती के दौरान एक रात भलवाल से सरगोला जाने वाली सड़क अजनाला रोड पर चंद मुसल्लह अफराद ने बस के मुसाफिरों से नकदी और जेवरात छीन लिए, जिसके बाद मशकूक अफराद की इंटेरोगेशन शुरू हुई। पूछगछ का दायरा वसी हुआ और इसमें सख्ती का अंसर शामिल हुआ। तो एक रोज़ मेरे दफ्तर में लिफाफा मौसूल हुआ। लिफाफा खोला तो इसमें कुछ नकदी और जेवरात थे। साथ एक खत भी था जिसमें लिखा था, हम अपने किए पर बहुत शर्मिंदा हैं, इसलिए हम बस से लूटा हुआ माल वापस कर रहे हैं। लिफाफे पर पंजाब यूनिवर्सिटी की मोहर थी, लिहाजा हमने उस इलाके के लाहौर में पढ़ने वाले तमाम तलबा की लिस्ट बनाई और उनकी तफ्तीश शुरू कर दी। कई सालों बाद मुझे लाहौर में कुछ सहाफ़ी मिले जिन्होंने तारुफ कराया और कहा, हम हैं आपके साबिक मुलज़म। मैंने पूछा क्या मतलब? तो उन्होंने बताया, बस डकैती के सिलसिले में आपने हमसे भी पूछगछ की थी। हम उस वक्त तालिब इल्म थे और मुवाज़ने के लिए हमसे भी तहरीर लिखवाई गई थी। ये केस अभी हल नहीं हुआ था कि भलवाल में एक ऐसा वाक़या हो गया जिसने पूरे ज़िले को हिला दिया। उस रोज़ एसपी सरगोदा के दफ्तर में माहाना क्राइम मीटिंग हो रही थी, जिसमें तमाम सब डिविजनल पुलिस ऑफिसर शरीक थे। अचानक एसएसपी के फ़ोन की घंटी बजी। अशरफ मार्त साहब शहीद ने फ़ोन उठाया तो चंद लम्हों में ही उनके चेहरे का रंग तब्दील हो गया। फ़ोन रखते ही मुझसे मुखातिब हुए, भलवाल में डकैती हो गई है, डाकुओं की फायरिंग से कुछ हिलाकतें भी हुई हैं, आप भलवाल पहुंचे। मैं फौरन भलवाल रवाना हो गया। रास्ते में वायरलेस मैसेज के जरिए इतना मालूम हुआ कि महकमा इरिगेशन के 7 मुलाजिम नेशनल बैंक से तनख्वाह लेकर वापस आ रहे थे कि 2 मुलजमों ने उनकी जीप पर फायरिंग कर दी, जिससे 4 मुलाजिम हलाक और 3 शदीद जख्मी हो गए। मुलजिम तनख्वाहों का थैला लेकर फरार हो गए हैं। मैं जिस वक्त मौका पर पहुंचा, उस वक्त नाशें सड़क पर पड़ी थीं। मकतूलीन के बुरा साहब भी पहुंच चुके थे और उनकी खवातीन बयान कर रही थीं। वर्दी वालों को देखकर उन्होंने पुलिस को बुरा भला कहना शुरू कर दिया। उन्हें ऐसा करने का पूरा हक था। हम सब कुछ सुनते रहे और बुरा साहब को तसल्ली और हौसला देने की नाकाम कोशिश करते रहे। संगीन वारदात होने पर बुरा साहब पुलिस पर गुस्सा निकालते हैं और वारदात ट्रेस हो जाए और मुलजिम गिरफ्तार हो जाए तो पुलिस की तारीफ और तौसीफ भी करते हैं। खैर, भलवाल के तमाम थानों की पुलिस गाड़ियों और मोटरसाइकिलों पर डाकुओं की तलाश में निकल पड़ी। आम शहरियों में से भी कुछ नौजवानों को मोटरसाइकिलों पर निकाला गया, मगर रात गए तक कोई कामयाबी न हुई। सरगोदा जैसे पुरअमन जिले में इतनी बड़ी वारदात से खौफ व हरास फैल गया। भलवाल का मेन बाजार 4 बजे ही बंद हो जाता। किसी और सरकारी महकमे ने नेशनल बैंक से जाकर तनख्वाहें वसूल करने की हिम्मत न की। 4 मकतूलीन में से एक 7 बहनों का इकलौता भाई था। मकतूल की बहनें हर रोज थाने आती और महकमा इरिगेशन की खड़ी की गई जीप से लिपट कर बयान करने लगती। उन्हें रोता देखकर हर शख्स अफसरदा हो जाता। पुलिस के लिए ये एक बहुत बड़ा चैलेंज था। दूसरे रोज एसएसपी ने सीआईए की टीम समेत भलवाल आकर कैंप ऑफिस कायम कर लिया। एक तरफ महकमा इरिगेशन के मुलाजमीन से साइंसी अंदाज में दरियाफ्त शुरू हुई और दूसरी तरफ मुफीद मालूमात फराहम करने वाले के लिए 1 लाख रुपए इनाम का भी ऐलान कर दिया गया। तीसरे रोज कुछ मशकूक अफराद हिरासत में ले लिए। चौथे रोज ब्रेक थ्रू हो गया। महकमा इरिगेशन ही के एक मुलाजिम चक नंबर 6 के रिहायशी रशीद ने एतराफ़ कर लिया कि ये वारदात जिला गुजरात के नसीर और फयाज शाह ने की है, जो एक रात कब्ल उसके घर आकर रहे थे। मेरी सरकर्दगी में पुलिस पार्टी मुलजिमों की तलाश में फयाज शाह के गांव आज़ाद कश्मीर के बॉर्डर पर वाक़या के लिए रवाना हो गई। 6-7 गाड़ियों का काफिला आधी रात को भलवाल से रवाना हुआ। एक जगह पहुंचकर फजर की अजान सुनाई दी तो मैंने काफिला रोक लिया और कहा कि मिशन मुश्किल भी है और रिस्की भी, लिहाजा हम सच्चे दिल से अल्लाह से मदद मांगेंगे तो फिर कामयाबी होगी। सब ने नमाज अदा की और अल्लाह ताला से मदद की दरखास्त की। मुंह अंधेरे हम खारियां थाने पहुंचे। वहां एक एएसआई ड्यूटी अफसर के तौर पर बैठा हुआ था। उसने बेनियाजी से कहा, नसीर आपको कहाँ मिलेगा? उसके पीछे तो पूरे जिला गुजरात की पुलिस लगी हुई है। वो फौज का साबिक कमांडो है और कई माह से इश्तिहारी है। उसके साथ तो मुकाबला ही होना है। खैर, हम रशीद को लेकर मंजिल की जानिब चल पड़े। शाम के वक्त हम फयाज शाह के गांव पहुंचकर उसके घर का घेराव कर चुके थे। फयाज शाह तो ना मिला, मगर कुछ लोग मिल गए जिनसे उसके दोस्तों और मिलने वालों के बारे में मुफीद मालूमात मिली। ये भी पता चला फयाज और नसीर यहाँ आए थे और बता गए हैं कि वो आइंदा चंद रोज में फ्रांस चले जाएंगे। पुलिस इस्लामाबाद रवाना कर दी गई। फ्रांस के सफारत खाने से ये मालूम हो गया कि इन 2 नामों की दरखास्तें जमा हैं। फयाज के घर वालों से उसके जानने वालों के जितने भी एड्रेस मिले थे, उन पर रेड किए गए। मुलजिमों के एक जानने वाले की ज़बानी हमें मालूम हो चुका था कि वो पिंडी के इलाके वेस्टरिज के करीब कहीं ठहरे हुए हैं।
میں بھلوال میں بیٹھا ہوں، ہر آدھ گھنٹے بعد راولپنڈی بھیجی گئی پولیس پارٹی جس میں مطیع اللہ جیسے نوجوان اور دلیر افسر شامل تھے سے رابطہ کرتا۔ دل و دماغ پر ایک ہی دھن سوار تھی کہ کسی طریقے سے اتنی بڑی واردات کرنے والے مجرم پکڑے جائیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعائیں بھی کر رہا تھا۔ ایک روز میرے اضطراب میں اضافہ ہوا تو میں نے خود پنڈی جانے کا فیصلہ کر لیا۔ مجھے اتنا معلوم تھا کہ ہماری ٹیم میں سے کچھ افسر راولپنڈی پولیس لائنز میں رہ رہے ہیں۔ میں غروب آفتاب کے بعد راولپنڈی پولیس لائنز میں داخل ہوا تو پوری لائنز اندھیرے میں ڈوب ہوئی تھی، صرف ایک کمرے کا بلب جل رہا تھا۔ میں نے اس کمرے کے سامنے جا کر جیپ کھڑی کی اور اندر داخل ہوا تو معلوم ہوا کہ وہ کنٹرول روم ہے۔ وہاں صرف ایک ملازم تھا جو میسج وصول بھی کر رہا تھا اور ریلے بھی کر رہا تھا۔ میں نے اپنا تعارف کرانے کے بعد اس سے سرگودا پولیس پارٹی کے بارے میں پوچھا تو اس نے کہا، سر کچھ لوگ تو پولیس کالج سے اعلیٰ رہ رہے ہیں اور کچھ یہاں۔ ابھی اس کا فکرہ مکمل نہیں ہوا تھا کہ وائرلیس کنٹرول روم میں ایک میسج آیا جو میں نے بھی سن لیا۔ بس اس کے بعد میں وہاں سے بجلی کسی تیزی سے نکلا۔ ہماری ٹیم بھی نہ جانے کہاں سے چند منٹوں میں ہی پہنچ گئی۔ لگتا ہے کائناتوں کے مالک نے ہماری دعائیں قبول کر کے فرشتوں کو حکم دے دیا تھا، جنہوں نے رہنمائی کی اور کسی غیبی مدد کے نتیجے میں چند ہی منٹوں بعد 4 بے گناہ شہریوں کا قاتل نصیر ہماری حراست میں تھا۔ فوراً اس کی فراہم کردہ معلومات پر مختلف جگہوں پر ریڈ کیے، جہاں سے اس کا ساتھی فیاض شاہ بھی مل گیا۔ نصیر کی نشاندہی پر کھاریاں اور لالا موسیٰ سے اس کے کلاشن کو اور لوٹی ہوئی ساری رقم برآمد کر لی گئی۔ راکم نے اس سے پوچھا، تمہیں پتہ ہے کہ تمہاری فائرنگ سے کتنے بے گناہ لوگ ہلاک ہوئے ہیں؟ اس نے بڑی بے نیازی سے جواب دیا، سنے ہیں 3-4 مارے گئے نے۔ پھر میں نے اس سے پوچھا، اتنے سنگین جرم پر تمہاری کیا سزا ہونی چاہیے؟ گولی، اس نے فوراً جواب دیا۔ اس کے چند گھنٹوں بعد آدھی رات کے وقت تحصیل بھلوال کے تھانہ میانی کی حدود میں اشتہاری مجرم نصیرے کے ساتھ مقابلے کی اطلاع پولیس وائرلیس کنٹرول پر چلی تو ایس ایس پی سرگودا نے فوراً مجھ سے رابطہ کرنا چاہا، مگر میں گریز کرتا رہا۔ وہ میرے روکنے کے باوجود سرگودا سے چل پڑے اور جب موقع پر پہنچے تو خطرناک ڈاکو اور 20 بے گناہ شہریوں کا قاتل اپنے انجام کو پہنچ چکا تھا۔ مارت صاحب نے مجھے علیحدہ لے جا کر کہا، آپ کی مجھ سے بات ہو جاتی تو ہو سکتا ہے کہ میں آپ کو روکتا، مگر ہونا یہی چاہیے تھا جو ہوا۔ تجربہ کار ایس پی سی آئی اے نے مبارکباد دیتے ہوئے کہا، اتنا مشکل کیس اس طرح حل ہوا ہے کہ ایک بھی نمبر نہیں کاٹا جا سکتا۔ دوسرے روز پوسٹ مارٹم کے لیے لے جانے کے لیے نصیر ڈاکو کی لاش تھانے کے باہر چوک میں رکھی گئی تو 15-20 ہزار کا مجمع اکٹھا ہو گیا۔ لوگوں کا ڈر اور خوف اتر گیا، شہر کی رونقیں بحال ہو گئیں۔ اکلوتے بھائی کی بہنوں نے بھائی کے قاتل کی لاش دیکھی تو ان کے منہ سے نکلا، اللہ تیرا شکر ہے تو نے ہمارے بھائی کے قاتل کو سزا دے دی۔ شام کو میری جیپ کا ڈرائیور بازار سے سبزی لے کر آیا تو کہنے لگا، سر آج میں بازار گیا تو دکاندار مجھے روک روک کر میرے ہاتھ چوم رہے تھے۔ آج پولیس اہلکاروں کو عوام کی طرف سے اس طرح کی عزت ملی ہے جس طرح 1965 میں محاذ سے آنے والے فوجی جوانوں کو ملا کرتی تھی۔ میرے منہ سے نکلا، الحمدللہ، سب کچھ مالک کائنات کی رہنمائی اور مدد سے ہی ہوا ہے۔ نصیر ڈاکو کا انجام دیکھ کر جرائم پیشہ لوگ خوفزدہ ہو گئے اور بس ڈکیتی کے مجرم خود آ کر پیش ہو گئے۔ اگلے کافی عرصے تک بھلوال میں کوئی واردات نہ ہوئی۔ 2 ہفتوں بعد ہمارا بیج پروموٹ ہو گیا اور میں ایس پی یعنی پولیس کپتان بن کر بھلوال سے لوگوں کی ڈھیر ساری دعائیں لے کر رخصت ہو گیا۔